अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ वसीम राजा। यू वाचिंग वसीम राजा यूट्यूब चैनल। नाजरीन, अमेरिका और ईरान के दरमियान होने वाले मुज़ाकरात बग़ैर किसी नतीजा पर पहुँचे इख्तिताम पज़ीर हो चुके हैं। अमेरिका के नायब सदर जेडी वांस भी अमेरिका के लिए रवाना हो चुके हैं। उन्होंने इन मुज़ाकरात के बाद 16 घंटे तक जारी रहे के बाद सहाफ़ियों को कोई जो है तफसील में जवाबात ना दिए। जो उन्होंने सिर्फ ये बताया कि उनके पास दो खबरें हैं, एक अच्छे वाली और एक बुरे वाली। अच्छी खबर ये है कि दोनों पार्टीज़ ने, ईरान ने और अमेरिका ने, इसके अंदर अपनी डिमांड्स का तबादला किया है, एक फ्रेमवर्क एस्टेब्लिश किया है जिसके तहत हम फर्दर कम्युनिकेशन कर सकते हैं। और बैड न्यूज़ जो उन्होंने बताया कि ये है कि कोई भी डील जो है पॉसिबल नहीं हो सकी। इस सारी जो एपिसोड के बाद ईरान और अमेरिका इजराइल का जो ये कॉन्फ्लिक्ट है क्या रुख इख्तियार करेगा, और पाकिस्तान को मिलने वाली शोहरत, पाकिस्तान को मिलने वाली तारीफ, पूरी दुनिया में जो सफारती हलकों में पाकिस्तान को एक नई इमेज और एक नई रेपुटेशन मिली थी, पूरी दुनिया का मीडिया जो पाकिस्तान को एक एज ए रिस्पॉन्सिबल स्टेट और एक अमन के लिए काम करने वाली रियासत के तौर पर डिस्कस कर रहा था, इसका फ्यूचर क्या होगा आज के व्लॉग में डिस्कस करेंगे। सबसे पहले हम देखते हैं कि जब 28 फरवरी को अमेरिका ने ईरान पर अटैक किया था, डिकैपिटेशन का सिलसिला शुरू किया था, तमाम तर उनकी जो टॉप लीडरशिप को मंजर से हटा दिया था, तो ये एक्सपेक्ट कर रहे थे कि शायद अब जो है ईरान वापस अपने पांव पर खड़ा नहीं हो सकेगा और अमेरिका के टर्म्स पर सारा सिलसिला चल निकलेगा। लेकिन ऐसा ना हो सका। अमेरिका को अपने सारे वेपन्स का इस्तेमाल करना पड़ा, अपने सारे हरबों का इस्तेमाल करना पड़ा। लेकिन ईरान को पता था कि एक वॉर ऑफ सर्वाइवल है, वॉर ऑफ अट्रिशन है, इसमें वही बचेगा जो सबसे ज़्यादा चोटें बर्दाश्त करने की सलाहियत रखता है। और ईरान ने अपने इस नज़रिए में, अपनी इस हिकमत अमली में साबित कदम रहकर अमेरिका को मुज़ाकरात की मेज़ पर आने पर मजबूर कर दिया। जुम्मे के रोज़ 8 अप्रैल को जब पाकिस्तान के वज़ीर-ए-आज़म मियां मोहम्मद नवाज शरीफ ने ये ट्वीट किया कि जो है अमेरिका के सदर जो हैं और ईरान के जो लीडर्स हैं वो इस बात पर तैयार हो चुके हैं कि जंग को फौरी तौर पर रोका जाए, और 10 तारीख को हफ्ते के रोज़ जो है पाकिस्तान के जो दारुल खिलाफा इस्लामाबाद में मुज़ाकरात की एक जो है मेज़ सजाई जाए। इस मेज़ पर जो टैक्टिक्स यूज़ किए गए, जो प्रेशर टैक्टिक्स यूज़ किए गए, उसकी वजह से शायद ईरान जो है जो इसमें प्रोग्रेस करने पर राज़ी नहीं था, क्योंकि अमेरिकी सदर ने इस गुफ्तगू के बिल्कुल साथ साथ ये सोचा छोड़ा कि स्ट्रेट ऑफ हार्मुज की तरफ जो अमेरिकी डिस्ट्रॉयर शिप्स और मरीन्स बढ़ रहे हैं, जो स्ट्रेट ऑफ हार्मुज को क्लियर करवाएंगे, ईरान के कब्जे से छुड़वाएंगे, और वहाँ से जो माइंस बिछाई गई हैं ईरान की तरफ से उनको हटाया जा रहा है। ये भी एक प्रेशर टैक्टिक था ताकि ईरान को बताया जाए कि भाई आपके पास जो मेजर पत्ता था, जो बड़ा कार्ड था, अब शायद वो भी नहीं रहेगा। दूसरी तरफ से पाकिस्तान ने ये सोचा छोड़ा, ये खबर ब्रेक की कि पाकिस्तान ने इस अश्योरेंस के बाद कि कतर और सऊदी अरेबिया पाकिस्तान को $5 अरब फौरी तौर पर देगा, जिसमें से $3.5 अरब जो मुत्तहिदा अरब अमारात के पाकिस्तान ने वापस करने हैं वो करेगा, जिसके बदले में पाकिस्तान ने अपने एयरफोर्स का अमला और जो फाइटर जेट्स हैं जो किंग सुल्तान बिन अब्दुल अजीज बेस सऊदी अरब के अंदर भेज दिया है। इसकी सिग्निफिकेंस ये है कि इन दोनों खबरों को ब्रेक करने का एन उस मौके पर जब ईरान के लोग जो मुज़ाकरात की मेज़ पर बैठे थे, ये था कि एक स्टिक एंड कैरेट पॉलिसी का इस्तेमाल किया जाए कि ईरान की आर्म ट्विस्टिंग की जाए, उनको प्रेशराइज किया जाए कि जो आप सऊदी अरेबिया पे टारगेट्स कर रहे थे, जो एक्लिस हील है अमेरिका की, कि जिस जो इत्तेहादी हैं अमेरिका के, अब आपके पास वो ऑप्शन भी नहीं है क्योंकि पाकिस्तान उनको डिफेंड करने खुद पहुंच चुका है। दूसरी तरफ स्ट्रेट ऑफ हार्मुज पे भी अमेरिका के डिस्ट्रॉयर आ चुके हैं। लेकिन इंटरेस्टिंगली ईरान ने इस सारे प्रेशर को विदस्टैंड किया, बर्दाश्त किया और अपने मौक़िफ़ पर डटे रहे, अपने नेशनल इंटरेस्ट की वो बात करते रहे, जो उनके ओरिजिनल पॉइंट्स से डिमांड थी, जो 10 पॉइंट्स से उन्होंने उसी की बात की, जिसकी वजह से इस सारे मुज़ाकराती अमल को आगे बढ़ने में मुश्किलात का सामना करना पड़ा। अमेरिका की तरफ से जो हिकमत अमली अपनाई गई कि जो डिमांड की गई कि जो ईरान है न्यूक्लियर वेपन्स कभी नहीं बनाएगा, जो एनरिच्ड यूरेनियम है 400 किलो के करीब इनके पास, अमेरिका के हैंड ओवर करेगा, अपनी मिसाइल कैपेबिलिटी जो है लंबे रेंज वाले मिसाइल्स वो कंट्रोल करेगा। और ये सारी ऐसी चीज़ें थी जो अमेरिका ईरान
کہ ایران سے جنگ کے باوجود نہیں منوا سکا تھا، اس پہ ہر طرح کی تباہی، ہر طرح کی قیامت ڈالنے کے باوجود بھی امریکہ یہ مطالبات ایران سے نہیں منوا سکا تھا، تو ایرانین مذاکرات کی میز پر جو ڈائلاگ کے دوران یہ بات کیسے مان سکتے تھے؟ اس وجہ سے دونوں طرف سے جو میرا خیال ہے کہ گڈ فیتھ جو کہ جے ڈی وانس نے امریکہ سے پاکستان روانہ ہونے سے پہلے صحافیوں سے بات کرتے ہوئے کہا تھا کہ اگر ایران گڈ فیتھ میں مذاکرات کرنا چاہتا ہے تو ہم ریڈی ہیں، تو ایران کے وہی مذاکرات تھے، وہی ان کی انٹینشنز تھی، لیکن جو سامنے چیز آئی ہے کہ امریکہ کا جو نیت تھی وہ گڈ فیتھ ان کی طرف سے اس کا مظاہرہ نہیں کیا گیا۔ ان کو پتا تھا کہ ایران کے یہی ڈیمانڈز ہیں اور ایران ان ڈیمانڈ سے پیچھے نہیں ہٹے گا، وہ اپنی ساورنٹی پہ، اپنے نیشنل انٹرسٹ پہ، انٹیگریٹی پہ، اپنے لوگوں کی اتنے بڑے پیمانے پر شہادت کے بعد، جس طرح جو ان کے سپیکر جو کالیباف نے، باکر کالیباف نے طیارے کے اندر سے دکھایا کس طرح وہ جہاز کی خالی سیٹوں پر ان بچیوں کی تصویریں اور بستے رکھ کر لائے تھے دنیا کو دکھانے کے لیے کہ جو 28 فروری کو امریکہ نے اپنے پہلے اٹیک میں، جنگ کے آغاز میں، جس طرح شجرہ طیبہ اسکول کی بچیوں کو شہید کیا تھا، ٹیچرز کو شہید کیا تھا، تو وہ جو ایران ہے وہ ان کو نہیں بھولے، اپنے زخموں کو وہ نہیں بھولے۔ امریکہ نے جو ان کے اوپر قیامت ڈائی ہے وہ برداشت تو کر گئے ہیں، اس کو ریسسٹ تو کر گئے ہیں، لیکن وہ بھولے نہیں ہیں۔ تو امریکی شاید یہ ایکسپیکٹ کر رہے تھے ایران سے کہ شاید ایران کمپرومائز کرے گا دوسرے مسلم ممالک کی طرح اپنے زخموں کو، اپنے لوگوں کو، اپنی کیجولیٹیز کو بھول جائے گا۔ ایسا نہیں ہو سکا۔ اب اس ساری سچویشن میں جب مذاکرات ناکام ہو چکے ہیں ان کا پہلا، لیکن اس کو آپ مکمل فیلئر بھی نہیں کہہ سکتے۔ یہ پہلی دفعہ ہے 1979 کے بعد، 1979 کے بعد جب ایران میں اسلامی انقلاب آیا تھا، ایران میں رضا شاہ پہلوی کا جو ایک پرو ویسٹرن جو دور تھا اس کا تختہ الٹایا گیا تھا۔ پہلی دفعہ امریکہ کے ہائی جو سینئر پولیٹیکل افیشلز اور ایران کے جو پولیٹیکل افیشلز ہیں وہ ایک ساتھ بیٹھے ہیں، اپنی ڈیمانڈز اور انہوں نے اپنے جو مطالبات ہیں ایک دوسرے کو جو ہیں پریزنٹ کیے ہیں۔ ایک فریم ورک ڈیولپ ہوا ہے جس کے تحت فیوچر میں اور بھی بات چیت ہو سکتی ہے، اس لیے اس کو مکمل طور پر ناکامی کہنا بھی جائز نہیں ہے، اور پاکستان کی جو ایفرٹس ہیں ان پر شک کرنا بھی بالکل جائز نہیں ہے، کیونکہ دونوں پارٹیز نے ان کو ایکسیپٹ کیا، اکنالج کیا، پوری دنیا کے میڈیا نے، سفارتی حلقوں نے، یورپی یونین نے، ویسٹ ایشیا نے، ساؤتھ ایشیا نے، امریکہ میں، ہر طرف جو ہے اس چیز کو اکنالج کیا گیا کہ پاکستان نے بڑی سینسیرٹی کے ساتھ ایک ایسی ریاست کے طور پر جو امن چاہتی ہے، جو ایک رسپانسبل نیوکلر سٹیٹ ہے، ایک دو مسلم کنٹریز کے درمیان ہونے والے کانفلکٹ کے ساتھ ساتھ پوری دنیا کی جو اکانومی چوک ہوئی ہے، پوری دنیا کے انٹرسٹ میں پاکستان نے ایک بہت اچھی ایفرٹ کی، جس کے جو پاکستان کو ڈیویڈنڈس ہیں، جو فائدے ہیں، لانگ ٹرم ہوتے رہیں گے۔ پاکستان کو ایک نئی ریکگنیشن ملی ہے، ایک نئی امیج ملی ہے، اور پاکستان کی جو انڈیا نے ایک پورٹرے کیا تھا کہ شاید ایک غیر ذمہ دار روگ سٹیٹ ہے، وہ ساری جو ان کی سفارتی کوشش تھی وہ ڈیزالو ہوتی نظر آ رہی ہے۔